बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, कश्मीर के अंदर जो एक तहरीक चल रही है उसके हवाले से एक सिग्निफिकेंट तब्दीली देखने को मिल रही है। गो कि ये कोई बहुत तेज़ रफ्तार किस्म की तब्दीली नहीं है, बहुत आहिस्ता रवि के साथ हम पिछले चंद बरसों में जो एक कश्मीर के हवाले से इस्लामाबाद की एक पॉलिसी नज़र आती थी उसमें एक शिफ्ट के से आसार दूर से दिखाई दे रहे हैं। अभी ये वाज़ेह नहीं हैं, धुंधले हैं, लेकिन बहरहाल अगर डॉट्स मिलाए जाएं कुछ चीज़ों के तो लगता है कि एक तब्दीली जो है इस पॉलिसी की मुंजमद पॉलिसी के हवाले से वाज़ेह तौर पर झलक रही है और झांक रही है। कश्मीर की एक अहम मुसल्लह तंजीम हिज़्बुल मुजाहिदीन के तर्जुमान सलीम हाशमी के हवाले से एक जो स्टेटमेंट है, एक रिपोर्ट है, वो मीडिया को रिलीज़ हुई, जिसमें ये कहा गया कि हिज़्बुल मुजाहिदीन के सरबराह जो मुत्तहिदा जहाद कौंसिल के भी सरबराह हैं और एक बैनुल-अक़वामी सतह पर एक मुतनाज़ा शख्सियत बन चुके हैं, क्योंकि उनके हवाले से इतना प्रोपेगेंडा किया गया और इतनी रिपोर्ट्स आई इंटरनेशनल मीडिया में भी और अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर भी। यानी सैयद सलाहुद्दीन, उन्होंने मुज़फ़्फ़राबाद में एक तकरीब से ख़ताब किया है और ये तकरीब उनके तंजीम के एक सीनियर कमांडर की शहादत के मौका पर मुनक्कद हुई। सीनियर कमांडर निसार अहमद खांडे अल-मारूफ़ उमर मुख्तार, जो गुज़श्ता रोज़ यानी जुम्मा के रोज़ इस्लामाबाद अनंतनाग के इलाके में एक झड़प में जाँ बहक हुए थे। इस प्रेस रिलीज़ के मुताबिक सैयद सलाहुद्दीन ने उन्हें भरपूर खराज अक़ीदत पेश किया और कहा कि वो मैदान जंग में 25 साल से सरगर्म थे और वो कई बार भारतीय फ़ौज के हाथों गिरफ़्तार भी हुए, लेकिन रिहाई के बाद वो एक बार फिर इस मुसल्लह तहरीक में शामिल होते हैं। यूँ लगता है कि ये जो कमांडर थे ये ख़ासी एक अहम लोगों में शुमार किए जाते थे, क्योंकि इस तरह की तकरीबात हर एक अस्करी नौजवान की जाँ बहक होने पर मुनक्कद होना कोई अमूमी तौर पर देखा गया है कि ये कोई रिवायत नहीं है। सैयद सलाहुद्दीन ने इस प्रेस रिलीज़ के मुताबिक कहा कि जो तहरीक है वो जारी रहेगी और जो एक उसमें यानी फ़तह तक जारी रहेगी और भरपूर अपनी कोशिशें और अपनी जो तहरीक है उसको जारी रखेंगी हुर्रियत पसंद। गुज़श्ता चंद बरस से बिलख़ुसूस 5 अगस्त 2019 के बाद हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक बड़ी सख्ती सामने आई हुर्रियत पसंदों की सरगर्मियों के हवाले से, उनकी बयानबाजी के हवाले से, उनके अपना वजूद जो है उसका इज़्ज़त के इजहार के हवाले से। जहाँ एक तरफ 5 अगस्त 2019 को भारत और पाकिस्तान के तमाम राब्ते मुनक़ता हो गए और तमाम चैनल्स बंद हो गए उनके दरमियान राब्तों के, वहीं यूँ लगता है कि इन चंद बरसों में एक गैर एलानिया पीस प्रोसेस और बातचीत का एक चैनल जारी रहा, उसके ज़रिए मामलात तय होते रहे। अब ये रिपोर्ट्स वक्त के साथ साथ सामने आती रही हैं। पहले भी कुछ बैरूनी दुनिया के अखबारात के ज़रिए ये रिपोर्ट सामने आई थी और अब कुछ तेज़ी के साथ ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं, दिल्ली से भी आ रही हैं, इस्लामाबाद से भी ऐसी आवाज़ें उठ रही हैं कि दोनों मुल्कों के दरमियान कुछ ना होते हुए भी कुछ न कुछ मामलात आगे बढ़ते और चलते रहे, जिसका एक अहम सबूत जो 2004 की जंग बंदी है कंट्रोल लाइन पर, उसके मुआहदे की तजदीद है, जिसके नतीजे में न सिर्फ ये कि कंट्रोल लाइन पर तसादम का कोई बड़ा वाक़या रूनुमान नहीं हुआ, बल्कि उसके बाद भारत ने पाकिस्तान पर दरअंदाजी के इल्ज़ामात लगाना भी कम कर दिए
بلکہ اب تقریباً نہ ہونے کے برابر یہ بات ہے کہ بھارت پاکستان پر LOC کی خلاف ورزی یا در اندازی کا الزام عائد کرتا ہو۔ اسی غیر اعلانیہ چینل کے نتیجے میں سری نگر سے دبئی کی جو پروازیں ہیں وہ اڑتی رہیں اور وہ دبئی تک پہنچتی رہیں پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے، اور 7 دن تک یہ مشق جاری رہی، حالانکہ پاکستان نے اعلانیہ طور پر اپنی فضائی حدود ہے وہ بھارتی جہازوں کے لیے 5 اگست کے بعد بند کر دی تھی۔ تو اسی طرح جو ایک اہم چیز نظر آئی تھی 5 اگست کے بعد، وہ کشمیری لیڈرشپ کی زباں بندی، غیر اعلانیہ زباں بندی تھی۔ کشمیر کی جو قیادت ہے، جلاوطن قیادت ہے یا جو یہاں موجود ہے، وہ بولتی تو تھی لیکن بہت دھیمے سروں میں وہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھی۔ تو پہلی بار یوں لگ رہا ہے کہ یہ جو خوف کی اور یہ جو احتیاط کی اور مصلحت کی زنجیریں پہنا دی گئی تھیں کشمیر کی لیڈرشپ کو، یہ ٹوٹنے لگی ہیں، اور اب کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے وہ زیادہ زوردار انداز سے، بالخصوص جو ویلی کے اندر اس تحریک کو آن کر رہی ہے، آنرشپ دے رہی ہے عملی طور پر، وہ کچھ زیادہ ووکل انداز میں بولتی ہوئی نظر آئے گی۔ اسی طرح اس بات کا بھی امکان موجود ہے کہ کشمیر کے اندر جو ایک تحریک ہے اب وہ بے نام و نشان نہیں رہے گی، بلکہ اسے آنرشپ دی جائے گی۔ یہ جو سکوت ہے، یہ جو 2-3 برس سے جاری ہے، اس سکوت کے ٹوٹنے کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن پاکستان میں بہرحال ایک تبدیلی متوقع ہے چند ماہ کے اندر، اور یوں لگتا ہے کہ یہ جو ایک غیر اعلانیہ پیس پروسیس تھا، اس کا انجام بھی جنرل مشرف کی پیس پروسیس جیسا ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اس سے گراؤنڈ پہ کوئی چیز برآمد نہیں ہوئی، اس سے گراؤنڈ پہ کوئی تبدیلی نہیں آئی، اس سے بھارت کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ نتیجتاً وہ قوتیں پاکستان کے اندر جو یہ اس پروسیس کی مخالف تھیں، ان کو سپیس ملی، ان کو زیادہ سپیس ملی، اور وہ اس لا حاصل مشق کو سے اب جان چھڑانا چاہتی ہیں۔ آنے والے دنوں میں یہ ساری کہانی انفولڈ ہوتی جائے گی کہ جو دستور زباں بندی تھا، کیا اس میں کوئی ترمیم ہو رہی ہے، جو مصلحت کی زنجیریں اور مصلحت کے تالے چڑھائے گئے تھے لوگوں پر، کیا وہ کھلتے جا رہے ہیں، وہ زنجیریں ٹوٹتی جا رہی ہیں۔ آنے والے دنوں میں اس کا اندازہ ہوتا چلا جائے گا۔ اس وقت تک مظفر آباد میں سید صلاح الدین کی یہ جو ایکٹیویٹی ہے، اعلانیہ ایکٹیویٹی، اس کی پریس ریلیز، اور پھر ان کا جو ایک بدلا ہوا لب و لہجہ ہے جس میں ایک بلند آہنگی بھی ہے اور ایک قوت بھی ہے، یہ بتا رہا ہے کہ کشمیر کی جو چند برسوں سے جو ایک پالیسی تھی اس میں ایک شفٹ آ رہی ہے، اور گزرتے دن کے ساتھ یہ منظرنامہ جو ہے واضح ہوتا چلا جائے گا۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔